उनकी मौजूदगी पहचाने करना। दुआ फरमाए मोमिन ने तुम्हारा सुबह की है, परेशानियों में मुबतला है, जिन जिनों ने भी मुझसे तुम्हारा सुबह की है, शहजादे का सरकार मौला साहब की मुरादे पूरी फरमाए, परेशानियां दूर फरमाए। बैठते जाए और ऐलान, ये ऐलान आप देते हैं और ख्वाहिश होती है कि सारा ये ऐलान कर दिया जाए। मैं आपके सामने हाजी साहब बैठ गए, जल्दी बैठ गए, हाजी साहब मुझे लगे काफी जगह दूर थे माशाल्लाह, और जब मैं बैठूंगा मुझे भी जगह नहीं मिलेगी माशाल्लाह। 24 रजब एक दफा ऐलान होगा, 24 रजब कसर शरीर दो सैयदा नमाज पढ़ बैठ फौरन बाद मुश्ताक हुसैन शाह साहब चल शफकत अब्बास चौन ना सदा रियाज हसन नैया रियाज हुसैन तुम्बी ये खिताब फरमाएंगे। ताबूत इमामत होगा मुल्क के मारूफ नौ खान इख्तियार हुसैन शाह साहब सैन और अब्बास रजा को तैरा। 24 रजब 23 रजब नमाज मगर बैठ फौरन बाद परमकान सैयद मजलूम बाबा सैयद मजलूम हुसैन काजमी ताबूत इमाम। 25 रजब इसी माह मरगा में नमाज मगर बैठ फौरन बाद बहुत बड़ी मजलिस कर रहा। और 26 आराम सुने 26 रजब धंधा सैयदा 26 रजब धंधा सैयदा सुबह 9 बजे हाजी नासर मास्टर तक जनाब शौकत रजा शौकत वसीम अब्बास मनोज मुश्ताक हुसैन शादा थान जुरी तमरा शराजी एकदार हुसैन ठंडवी वसीम अब्बास आनेवाल लियाकत हुसैन समदवाना अमीर हुसैन जाफरी मुंतजर माली लाहौर अरिदा खोखर शफकत अब्बास शामना सादा। ये 26 रजब सुबह 9 बजे धंधा सैयदा धंधा न सैयद का सलाम तमाम सलाम को भी कसीर तदा। 3 शाबान रात 7 बजे इमाम बारगा इमाम हुसैन चक्री नद मोटरवे जनाब हबीब रजा हैदरी गुलाम अब्बास रत्तर नई अब्बास जद सैयद मुश्ताक हुसैन शाहब छल काजी वसीम अब्बास खानेवाल सूर्य जमरान शराजी शफकत मोहसिन काजमी साहब मोहम्मद अब्बास रिजवी साहब मोहम्मद अली हसनैन अकील मोहसिन नकवी साहब और दीगर उलमाओं के कल रात कल शाम 5 बजे मश्ती हाउस दो सैयदा नजबर खाना महफल तखवा पर सैयद आसम हुसैन काजमी जानब से अलामा कमर हल्लानी साहब साकिर इदनान अब्बास अहमद शराज काजे तनवीर हुसैन काजमी काजी वफा अब्बास शकम में बढ़िया सैयदा तहसील कर सैयद कहूता शकम में बढ़िया सैयदा तहसील कहूता मुल भर से मारूफ उलमा व जाकरी इसी इमाम बरगाह में सैयद जाफर हुसैन रिजवी मरहूम उनकी बरसी सालाना मजलिस सैयदा जरत मां मोहम्मद अली शाह साहब 22 सिपरा जुम्मा उस्ताद उलमा सरकारी अलामा हाफिज तसद्दुक हुसैन साहब पढ़ा ठीक 8 बजे और उनसे कबल 7:30 बजे जनाब परवेश होकर साहब सोजो सलाम बाहुजूर इमाम। और इसी माह मरगा में 28 सिपरे नमाज मगरबैन के फर्ज बाद शक्ति नजर नियाज तंजुमन गुलाम आर मुतार सवार महमूद हसन जाफरी साहब के फारिग मरहूम की बरसी सरकार अलामा सैयद मोहसिन हमदानी मौलाना फजल अब्बास हमदानी चौधरी मुश्ताक हुसैन साहब काजी मोहम्मद हुसैन करबलाई नदीर बरस के बरानी खिताब फरमाएंगे लंगर इमाम का तमाम। और आखिरी ऐलान 30 अप्रैल बरोज हफ्ता नमाज मगरबैन के फर्ज बाद मरकजी इमाम बरगाह चीफ सिस्टू समवा अल्लामा सैयद मोहम्मद अब्बास रिजवी रसूल नगर इकबाल हुसैन शाह साहब बच्चा अल्लामा अली नासर हुसैन तलहाड़ा और दुनियादारी का बहुत खूबसूरत मोतबर बाबाकार नाम फखर पाकिस्तान साकिर गुलाम अब्बास रत्तल जो अभी आपके सामने अपने मखसूस अंदाज में जिक्र मोहम्मद आल मोहम्मद बयान फरमाएंगे और आपके इजहार दुरूद को फिलाए मोहम्मद आल मोहम्मद से मरम्मत फरमाएंगे। जंग में कानून है हथियार से लड़ना सवाल बोलो साहब ऐसा भाई जंग में कानून है हथियार से लड़ना खंजर से कभी तीर से तलवार से लड़ना आता ही नहीं लोगों को अफ्तार से लड़ना समझाऊं तो दुनिया को मैं किरदार से लड़ना हर नस्ल को इस
صلوات قران علی حافظ یا رب محمد صلی علی محمد صلوات جتنے حاضرین محفل حاضرین جشن میرے مولا سبھی کبھی گنا جی خالی گوری نہ لے کے آئے مولا پورکا جو بیمار ہیں مولا شفا ہر ایک ولی کو علی نے فقیر کر ڈالا ہر ایک ولی کو علی نے فقیر کر ڈالا ولائے آل نبی میں اسیر کر ڈالا ہر ایک ولی کو علی نے فقیر کر ڈالا ولائے آل نبی میں اسیر کر ڈالا اور جہاں بھی رہتا ہے کوئی وہیں سے جھکتا ہے علی نے کعبے کو اتنا امیر کر ڈالا سے جھکتا ہے علی نے کعبے کو امیر کر علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے تو بڑا سوالیہ جا فکر ہے اگر بی بی نہ آنے پھر کیا ہو سوالیہ اگر نہ آنے علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی سوال یہ علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی اگر نہ ہوتا علی کا عقد جو زہرا سے بطول رب کی طرح لا شریک ہو جاتا سامنے آ گیا مجید عباس نوی طریقہ مرتضیٰ کی آمد کے ڈھنگ دیکھ کر مصطفیٰ نے کہا یہ ہے میرا رجب تیرا رجب دیکھنا کہ شاید کس طریقے سے مرتضیٰ کی آمد کے ڈھنگ دیکھ کر مصطفیٰ نے کہا یہ ہے میرا رجب سن کے توحید نے مسکرا کے کہا نہیں بانٹے گا یکساں سویرا رجب سن کے توحید نے مسکرا کے کہا نہیں بانٹے گا یکساں سویرا رجب مار گیا کی آواز میرا نبی ان کر لینے کہ ایسے تقسیم کر لیں یہ ماہ رجب تو بھی شامل رہے میں بھی شامل رہوں عرش پر میں مناؤں تو میرا رجب عرش پر تو منائے تو تیرا رجب تو اور بھی جڑی جڑی میرے نہیں بھی یاد وہ بھی پڑھ
باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدت با مدت با بظاہر تیرا یہی اثر
بسم اللہ کرم جو نور وہاں پر چمکا تھا وہ آج یہاں پھر دیکھ لیا جو وہاں پر میں کیا ایک نبیاں دی گل جاری ہو سکتے ہور ہستیاں بھی آئی ہیں ہور بھی شخص موجود ہیں اشر پڑھن تو پہلے میں گزارش کراں میں پتی باو دی تے لا کے سننا پڑے اللہ مولا سید سارے بزرگ بلکہ مختار صاحب انہوں نے کوئی قصیدہ پڑھا تو شعر پڑھا تو انہوں نے کہا میں دیواراں تے لکھنا میں پیچھے بعد پڑھنا انہوں نے کہا میں دیواراں تے لکھ کے جاؤں اور واقعی شعر بہت بڑا ہے بہت بڑا مجمع پڑھا بعد جو میں پڑھنا میں یہ قصیدہ شروع کی تھی اے جی شعر آیا میں کہا جی میں انہوں نے یہ نہیں آخنا میں انہوں نے لکھا ہوا اعلان ہے تھوڑی جی جگہ بچ گئی نہ میں بھی تھلے آباد رہو وہ شیر کہنا جی اوصاف خدا کے مظہر کے درشن کا شرف جب سب کو ملا صبح سرور کے ہاتھوں پر یوسف کا مصور سبحان اللہ سجدہ
کہ بالو ایک سلوات پڑھنا سی سنایا کرو
فکر دنیا ہے کیا, بھول جایا کرو توزی نہیں کسی نہیں, رات دن حق کے فاطمہ پی کر جان نہیں چل رہی ہیں پریشان, لو میں پروڈیوسر خان کا شعر پڑھنے لگا, مشکلیں جان نہیں چھوڑ رہی ہیں بڑا پریشان, مشکل ہے پیچھا چھوڑ جائے گی, مشکل ہے کوئی تو بابا جی نے مولا نے الائنمنٹ آؤٹ کی
Shabir ne yazid ko kali
ادا کر دی سمجھ نہ آیا۔